बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वाइज़ा मरिस्तु फ़हुवा यशफ़ीन। और जब मैं बीमार पड़ता हूँ तो मुझे शफ़ा बख्शता है। देखने वाले तमाम बहनों भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अयाश है और आप देख रहे हैं द गैलेक्सी टीवी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कोविड-19 के हवाले से कि कोविड-19 क्या है, इसके क्या सिम्टम्स होते हैं। मुझे जब कोरोना वायरस पॉजिटिव आया तो मुझे क्या सिम्टम्स थे और क्या मैंने होम रेमेडीज़ अडॉप्ट की, क्या मुझसे मिस्टेक हुई जिसकी वजह से मुझे हॉस्पिटलाइज होना पड़ा तकरीबन 4 से 5 दिन के लिए। उसके बाद क्या मेडिसिन्स मुझे दी गई और किन मेडिसिन से मेरी रिकवरी फ़ास्ट हुई। और जब मैं मुकम्मल तौर पे ठीक हो गया, मेरा टेस्ट नेगेटिव आ गया, उस टेस्ट के नेगेटिव आने के बाद भी मुझे कौन से सिम्टम्स हैं जो अभी भी मुझ में एग्जिस्ट करते हैं। तो आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। देखने वाले तमाम नाज़रीन से गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। अगर कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। आई विल ट्राई टू आंसर एज सून एज पॉसिबल। सबसे पहले कोविड-19 चूँकि ये वायरस काफ़ी ज़्यादा इस टाइम इन न्यूज़ है, ज़्यादा इसके ऊपर हम डिस्कशन नहीं करेंगे। आप सब जानते हैं कि चाइना के सूबे वुहान से इसका आगाज़ हुआ था। उसके बाद ये एक से दूसरे को, दूसरे से तीसरे को फैलते फैलते पूरी दुनिया में ये फैल चुका है। और उसके बाद इस वायरस के डिफरेंट सिम्टम्स रहे। स्टार्ट में खाली आपको फ़ीवर होता था और फ़ीवर के साथ कफ़ होती थी या फ्लू होता था, तो आपको कोविड-19 के ये सिम्टम्स में कंसीडर होते थे। बाद में कुछ इसके सिम्टम्स में चेंजेस आए, लाइक आपको शिवरिंग होना स्टार्ट हो गई, हेडेक होना स्टार्ट हो गया। और कुछ पेशेंट्स ऐसे भी देखने को मिले जिनमें किसी किस्म के कोई सिम्टम्स नहीं थे। तो अब ये सिम्टम्स बेसिकली आपकी बॉडी के हिसाब से वेरी करते हैं। तो मुझे एक्चुअली जो सिम्टम्स आए थे उसमें मुझे शिवरिंग स्टार्ट हुई थी बॉडी में, और उसके बाद मुझे हेडेक हुआ था। हेडेक होने के बाद तकरीबन 11-12 घंटे के बाद मुझे फ़ीवर हो गया था, करीबन 102-103 के करीब। और जब मुझे फ़ीवर हुआ और उसके कुछ टाइम के बाद मुझे कफ़ स्टार्ट हो गई थी। मैंने पैरासीटामोल यूज़ की तो मेरा फ़ीवर ठीक हो गया। लेकिन जो बाकी के सिम्टम्स थे लाइक शिवरिंग, स्वेटिंग, हेडेक, ये चीज़ें मेरी एग्जिस्ट रहीं मुझ में। तो इसके लिए मैंने कुछ होम रेमेडीज़ अडॉप्ट की हैं जो मैं आप लोगों को भी रिकमेंड करूँगा कि इनके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। आप लोग भी उन रेमेडीज़ को यूज़ कर सकते हैं। लाइक आप लोग गागल्स कर सकते हैं, जिसे हम गरारे करना कहते हैं। आप पानी लें, उसको बॉयल करें, उसमें नमक डालें। नमक बाय इटसेल्फ एक एंटीबायोटिक है, तो आप उसके साथ गरारे कर सकते हैं दिन में 2 से 3 मरतबा। उसके बाद आप इसकी स्टीम ले सकते हैं। पानी लें, नमक डालें उसमें, उसके अंदर आप जो है वो क्या कहते हैं, क्लव्स डाल सकते हैं। आप उसके अंदर जिसे हम क्या कहते हैं, दालचीनी बोलते हैं, आप वो भी इसमें डाल सकते हैं। आप उसकी स्टीम ले सकते हैं। इसी तरीके से कहवा बनाने के लिए आप कोशिश करें दिन में 2 से 3 मरतबा कहवा पिएँ। उस कहवे के लिए भी आप जिंजर का यूज़ करें, यानी अदरक। उसके बाद आप इसके अंदर जो है वो दालचीनी यूज़ करें, आप उसके अंदर क्लव्स यूज़ करें, और आप उसके अंदर थोड़ा नमक डालना चाहें आप थोड़ा सा नमक डाल सकते हैं। अगर आपको बीपी का कोई इशू नहीं है तो आप इस कहवे को भी दिन में 2 से 3 मरतबा पिएँ, तो इंशाल्लाह ताला आपको काफ़ी फ़र्क पड़ेगा इससे। अब एक्चुअली मुझे 5 से 6 दिन तक मेरे अंदर जो सिम्टम्स थे वो ग्रेजुअली कम होना स्टार्ट हो गए थे। लेकिन सडनली मुझ में जो है वो शिवरिंग और जो स्वेटिंग का अमल था ये ठीक नहीं हो रहा था। अब मुझे बेसिकली साथ में पेलगम भी स्टार्ट होना शुरू हो गया, यानी रेशा होना। अब पेलगम जब आपको स्टार्ट हो जाए तो इसका मतलब क्या होता है? देखें कि जब ये वायरस होता है ये आपके मुंह के ज़रिए या नाक के ज़रिए आपकी बॉडी में एंटर होता है। एंटर होने के बाद यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, आपकी इधर प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। उसके बाद ये आहिस्ता आहिस्ता आपके लंग्स में एंटर होने की कोशिश करेगा। अगर आपकी ये लंग्स में एंटर होता है इसका मतलब आपको रेशा होना स्टार्ट हो जाता है। अगर आपकी ये लंग्स में एंटर हो रहा है तो आप कोशिश करें कि इमीडिएटली एंटीबायोटिक यूज़ करना शुरू कर दें, क्योंकि ये आपके लंग्स में एक बायोटिक डिसीज़ क्रिएट कर देता है, एक इन्फेक्शन क्रिएट कर देता है। अगर आप एंटीबायोटिक साथ में यूज़ करेंगे
3 दिन سے یا 5 दिन کے لیے ایک کورس कंप्लीट कर लें. उससे क्या होगा कि आपको इंशाल्लाह ताला आपकी जो लंग्स में एक इन्फेक्शन होने का अमल होता है वो नहीं होगा. अनफॉर्चुनेटली वो क्योंकि आपको पता है एंटीबायोटिक्स विदाउट प्रिस्क्रिप्शन नहीं मिलती, तो मुझे वो मेडिसिन्स नहीं मिल पाई वक्त के ऊपर. तो मेरी सिचुएशन डे बाय डे वर्स होती गई और एक ऐसी सिचुएशन आई कि जब मुझे लगा कि यार अब एंड हो चुका है, तो मैंने इमीडिएटली एम्बुलेंस कॉल की. एम्बुलेंस कॉल करने के बाद मुझे हॉस्पिटल लेके जाया गया. वहाँ पे मेरे कुछ टेस्ट किए, ब्लड टेस्ट किए, ईसीजी की, एक्सरे किए. तो वहाँ पर मुझे वही बात के लंग्स में एक इन्फेक्शन आया, साथ में निमोनिया के कुछ सिम्टम्स आए. उन्होंने मुझे एंटीबायोटिक्स की आईवीज़ दी और औरल भी आप कुछ एंटीबायोटिक्स दी, साथ पैरासीटामोल दी. तो तकरीबन 5 दिन का मेरा ये कोर्स उन्होंने किया और 5 दिन मुझे अंडर ऑब्जर्वेशन रखा. जब उन्हें लगा कि अब मेरी ये सिचुएशन थोड़ी बेहतर हो चुकी है, फिर उन्होंने मुझे हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया. हॉस्पिटल से मुझे आइसोलेशन सेंटर में, क्वारंटाइन सेंटर जिसको बोला जाता है, वहाँ पर शिफ्ट कर दिया. वहाँ पे मैंने करीबन 10 से 11 दिन मज़ीद गुजारे, यानी टोटल मैंने तकरीबन 15 से 16 दिन गुजारे और उसके बाद फिर उन्होंने मुझे घर भेज दिया. अब घर में आने के बाद भी मुझे कुछ सिम्टम्स हल्के से बॉडी में एग्जिस्ट करते हैं. लाइक मुझे कभी कभी कफ़ हो जाती है. कफ़ होने के बाद मुझे कभी कभी थोड़ी सी हार्ट बीट महसूस होती है कि थोड़ी तेज़ है, या फिर हल्का सा पहलगम महसूस होता है. अब बेसिकली जब इसको मैंने स्टडी किया या अपने डॉक्टर के साथ कंसल्ट किया तो उनका कहना यही था कि एक्चुअली कुछ ये वायरसेस जो हैं, ये इसके कुछ सिम्टम्स ऐसे होते हैं कि जो विद द पैसेज ऑफ टाइम ठीक होते हैं. आप इसके लिए एक्सरसाइज करें, अच्छी डाइट लें, तो विद द पैसेज ऑफ टाइम ये चीज़ें ठीक हो जाती हैं. तो अब ये कि मैं साथ में एक्सरसाइज भी कर रहा हूँ, साथ में अच्छी डाइट ले रहा हूँ और कोशिश कर रहा हूँ कि 8 से 10 घंटे की नींद भी लूँ, तो उसे विद द पैसेज ऑफ टाइम ये चीज़ें इम्प्रूव हो रही हैं. तो आप लोग भी इन चीज़ों को अडॉप्ट कर सकते हैं. सेकेंडली एक ना बड़ा मिसकॉन्सेप्ट बना हुआ है कि जी आप हॉस्पिटल नहीं जाना. ये एक अजीब सी चीज़ें देखने को आती हैं, स्पेशली पाकिस्तान, इंडिया. जो मेरे दोस्त अकारिब हैं या जितने भी मेरे अजीज़ हैं, वो ये समझते हैं कि भाई अगर हम हॉस्पिटल चले गए तो बस इसका मतलब हम ऊपर चले गए. देखें, जो हमारा मेडिकल स्टाफ है, जो हमारा पैरा मेडिकल स्टाफ है, दे आर रियली वर्किंग हार्ड. आप उनके साथ पूरा कोऑपरेट करें और अगर आपको किसी किस्म के सिम्टम्स हैं, आप उसको इमीडिएटली उनके साथ कंसल्ट करें. क्यों? क्योंकि अगर आप इमीडिएटली उनके साथ कंसल्ट करते हैं तो इसकी रिकवरी आसान है. अगर आप इसको बिल्कुल रिलैक्स मोड में रहेंगे, घर में रहेंगे और ये जब पीक स्टेज पे चला जाएगा तो फिर इसकी रिकवरी मुश्किल हो जाती है. तो आप कोशिश करें कि आपके कोई फैमिली डॉक्टर्स हैं, आप उनके साथ कंसल्ट करें. कुछ एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत है या कुछ ब्लड टेस्ट कराने की ज़रूरत है. लाइक आप LFT करा सकते हैं, अपने जिगर की पोजीशन देख सकते हैं, आप एक्सरे करा सकते हैं, आप ECG करा सकते हैं, आप PT-INR टेस्ट करा सकते हैं, जिससे आपको पता लगेगा कि ब्लड में कोई क्लॉटिंग तो नहीं हो रही या कोई और प्रॉब्लम तो नहीं है. तो ये टेस्ट आपके लिए ज़रूरी होते हैं. आप ये टेस्ट चाहे प्राइवेटली भी करा सकते हैं या किसी फैमिली डॉक्टर से मशवरा लेके भी करा सकते हैं. तो जब आप ये तमाम चीज़ें करेंगे तो उससे क्या होगा कि आपको किसी किस्म का इंशाल्लाह इन फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा. तो आप डॉक्टर के साथ लाजमी कोऑपरेट करें और उनके साथ कंसल्ट करें, इंशाल्लाह कोई परेशानी नहीं होगी. अब उसके बाद एक प्रॉब्लम कोविड से रिकवर्ड होने वाले पेशेंट को ये भी आती है कि बेसिकली अब उनकी जो कैपेसिटी होती है काम करने की, स्पेशली जो लोग जॉब कर रहे हैं या कोई बिज़नेस कर रहे हैं या उनकी कोई एक एक्टिविटी है 10 घंटे 8 घंटे कंसेक्टिवली बैठने की या कोई और फिज़िकल एक्टिविटी करने की, उनकी परफॉर्मेंस बेसिकली कम हो जाती है. मीन्स वो ज़्यादा देर बैठ नहीं सकते, ज़्यादा देर काम नहीं कर सकते, ज़्यादा देर खड़ा नहीं हो सकते, उनको बैकेज होगी, उनके मसल्स पेन्स होना शुरू हो जाएंगे. तो जो एम्प्लॉयर होता है वो एक्सपेक्ट कर रहा होता है कि यार ये बंदा तो इस स्पीड में काम करता था, अब तो ये पहले जैसा काम नहीं कर रहा. तो ऐसा नहीं है. एम्प्लॉई पूरी कोशिश करता है अपना 100% देने की, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसके मसल्स पेन की वजह से, उसको वीकनेस होने की वजह से उसके अंदर पहले जैसी बात नहीं रहती जो
جو کہ انٹرنیشنلی اب یہ بات پروو ہو چکی ہے کہ یہ اس کے جو سمٹمز ہوتے ہیں یہ ود دا پیسج آف ٹائم جاتے ہیں. تو آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے امپلائر حضرات سے کہ آپ پلیز کوپریٹ کریں اپنے ان پیشنٹس کے ساتھ جو ریکور ہو چکے ہیں یا ریکوری فیز میں ہیں. ان کو مینٹلی طور پہ تھوڑا کانفیڈنس ملیں تاکہ وہ ان کا جو امیون سسٹم ہے وہ بھی بہتر ہو اور وہ آپ کو اچھی پرفارمنس ان فیوچر میں دے سکیں. دیکھیں اس وائرس میں بیسکلی ہوتا کیا ہے کہ یہ وائرس آپ کے مائنڈ کے اوپر، دماغ پہ آپ کے اثر کرتا ہے، آپ کے ہارٹ کو اثر کرتا ہے، آپ کی کڈنیز کو اثر کرتا ہے، آپ کے لیور کو اثر کرتا ہے اور آپ کے لنگز کو اثر کرتا ہے، یا ان میں سے کسی چیزوں کو اثر کرے گا. تو اب یہ سارے بیسک فیکٹرز ہیں. اب جب یہ وائرس ان تمام چیزوں کو افیکٹ کرے گا تو ڈیفینیٹلی اس کے اندر وہ پہلے جیسی بات نہیں رہے گی. تو بہرحال اس وائرس میں جو میرے سامعین اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، بالخصوصاً وہ لوگ جو اس وقت پازیٹیو ہیں، ڈونٹ وری، آپ کسی قسم کی ٹینشن مت لیں، اپنے آپ کو بالکل ریلیکس رکھیں. یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، کیونکہ اگر آپ اسٹریس لیں گے آپ کا امیون سسٹم ویک ہو جائے گا میرے بھائی. تو آپ نے اسٹریس نہیں لینا، آپ نے بالکل ریلیکس رہنا ہے. جتنا آپ ریلیکس رہیں گے اتنا زیادہ آپ ٹھیک ہوں گے. جیسا میں نے ایک آیت سے اس چیز کا آغاز کیا تھا کہ جب ہم بیمار پڑتے ہیں وہ اللہ ہے جو ہمیں شفا دیتا ہے، اللہ شفا دینے والا ہے. آپ اللہ کو کثرت سے یاد کریں. اس کے علاوہ سورہ رحمان کی تلاوت آپ سنیں. سورہ رحمان میں بے شک شفا ہے، تو آپ سورہ رحمان کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ سنیں تاکہ آپ کو شفا ملے. اس کے علاوہ اگر آپ کوئی پانی پہ دم کرنا چاہتے ہیں، لائک آپ درود پڑھیں 7 مرتبہ اول و آخر، 10 مرتبہ سورہ الحمد اور 10 مرتبہ سورہ اخلاص، یہ پڑھ کے پانی پہ پھونکیں، وہ پانی پئیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک شفا دینے والا ہے. آپ کو بہت زیادہ فرق پڑے گا. یہ تمام چیزیں میں جو آپ کو بتا رہا ہوں میرے بھائی، یہ میں نے کی ہیں اور ان تمام چیزوں سے مجھے بہت فرق پڑا ہے. بالخصوصاً یہ دم کا پانی جو میں پیتا تھا، میرے اندر مجھے لگتا تھا کہ انرجی آ گئی ہے. جب میں سورہ رحمان سنتا تھا مجھے لگتا تھا کہ یار میں بہت زیادہ، مجھے سکون مل گیا ہے اندر. تو یہ چیزیں آپ کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دینے والا ہے. اور سیکنڈلی، آپ کسی قسم کی ٹینشن نہیں آپ نے لینی. کوشش کریں کہ آپ ایکٹیویٹی لازمی رکھیں. ایکٹیویٹی سے مراد کیا ہے کہ آپ، اگر آپ کے لیے پاسبل ہے کہ اگر آپ نے ہوم آئسولیشن کیا ہوا ہے، آئی ریکمینڈ آپ کمرے کے اندر ہی واک کریں تاکہ آپ کے وجہ سے دوسرے لوگ افیکٹ نہ ہوں. کیونکہ اگر آپ دیکھیں، آپ نے اس میں کیا کرنا ہے، جب آپ نے کووڈ کا ٹیسٹ کرانا ہے آپ نے دیکھنا ہے کہ بھائی میرا PCR کاؤنٹ کتنا ہے. اگر تو آپ کا PCR کاؤنٹ 30+ ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ گھر والوں سے بے شک ملیں، آپ ان لوگوں کے ساتھ کھائیں پیئیں، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. کیونکہ PCR کاؤنٹ اگر آپ کا 30+ ہے، آپ کسی دوسرے بندے کو انفیکٹ نہیں کر سکتے. لیکن اگر آپ کا PCR کاؤنٹ 30 سے نیچے ہے تو آپ کے لیے پریشانی کی بات ہے. پریشانی کی بات یہ کہ آپ دوسروں کو وائرس منتقل کر سکتے ہیں. اس وجہ سے آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی مکمل طور پہ ہوم آئسولیشن کریں. مکمل طور پہ آپ باقی سب لوگوں سے الگ رہیں، واش روم الگ یوز کریں، جو کھانے پینے کے برتن ہیں وہ ڈسپوزیبل یوز کریں تاکہ دوسرا بندہ جو اس ٹائم ہیلدی ہے وہ آپ کی وجہ سے وائرس کا شکار نہ ہو جائے. ایک چیز. سیکنڈلی، آپ کوشش کریں کہ ایکسرسائز کریں، لائک واک کریں. آپ اس کے علاوہ کوئی اور آپ ایکسرسائز کر سکتے ہیں، جوگنگ کر سکتے ہیں، یا کوئی اور چیز جو آپ ایزیلی کر سکتے ہیں اور کسی اور کو وائرس منتقل ہونے کا خطرہ نہیں ہے. آپ ان ایکسرسائز کو لازمی رکھیں. کیونکہ ایکسرسائز کرنے سے آپ کا امیون سسٹم اسٹرانگ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جو چیز، اس کے بعد کھانے پینے کا آپ لازمی خیال رکھیں. جس چیز کا آپ کا دل کر رہا ہے میرے بھائی وہ آپ کھائیں. اس میں کیونکہ یہ ایک وائرس ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی پرہیز نہیں ہے کہ جی روٹی نہیں کھانی، فلانی چیز نہیں کھانی. آپ سب کچھ کھا سکتے ہیں، آپ سب چیزیں کھائیں. جس چیز کا آپ کا دل کرتا ہے وہ چیز آپ کھائیں. کوشش کریں ہیلدی چیزوں کا استعمال کریں. ڈرائی فروٹ کا آپ استعمال کریں. اگر آپ ڈرائی فروٹ استعمال کرتے ہیں ساتھ پانی زیادہ سے زیادہ پئیں تاکہ آپ کے جسم کے اندر گرمی نہ ہو. فروٹس کا آپ استعمال کریں. اس کے علاوہ آپ فش کا اگر آپ یوز کر سکتے ہیں آپ فش یوز کریں، یا آپ یخنی بنا کے پی سکتے ہیں. آپ اس طرح کی چیزیں استعمال کریں تاکہ آپ کو، آپ کی باڈی کے اندر جو ہے وہ ایک طاقت آئے. کیونکہ جتنی اچھی آپ ڈائٹ لیں گے آپ اتنی جلدی ریکور ہوں گے. ریکور ہونے سے مراد میں نے آپ کو بڑا کلیئرلی بتا دیا ہے کہ ٹھیک ہونے کے بعد بھی کچھ سمٹم رہ جاتے ہیں، جیسے میری باڈی میں رہ گئے ہیں. تو اگر آپ نے اچھی ڈائٹ لی ہوگی، اچھی ایکسرسائز کی ہوگی، آپ کی باڈی کے اندر سمٹمز کم سے کم رہیں گے اور آپ مکمل طور پہ فٹ ہو جائیں گے جلدی. تو اس لیے آپ کوشش کریں کہ اچھی ڈائٹ لیں، اچھی نیند لیں، اللہ پاک کو کثرت کے ساتھ یاد کریں، اور اس کے بعد آپ
جو ہے وہ بالکل بھی پریشان مت ہوں، ریلیکس رہیں۔ اگر کسی قسم کی کوئی پریشانی ہے، کوئی مسئلہ مسائل ہے، آپ مجھ سے یا اپنے جو آپ کی فیملی ڈاکٹرس ہیں آپ ان کے ساتھ کنسلٹ کر سکتے ہیں، مجھ سے کمنٹ سیکشن کے تھرو پوچھ سکتے ہیں۔ آئی ول بی دیئر، میں کوشش کروں گا آپ کو جلد سے جلد آنسر کروں، آپ کے جو کیوریز ہیں اس کے آنسر کروں۔ اگر کوئی بندہ مجھ سے میڈیسنس کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہا ہے، چونکہ ویڈیوز کی وجہ سے آپ جانتے ہیں کہ کچھ فارمولاز ایسے ہیں جو کہ ہمارے پاس کاپی رائٹس وغیرہ یہ چیزیں نہیں ہوتی ہیں، تو میں آپ کے ساتھ نام ان کے شیئر نہیں کر سکتا۔ لیکن اگر آپ مجھ سے پرسنلی پوچھنا چاہتے ہیں، آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں، کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو آنسر کروں گا۔ تو میرے بھائی اپنا خیال رکھیں، کوشش کریں جو باہر نکلتے ہیں مکمل طور پہ فٹ ہیں، ماسک یوز کریں، اور اگر آپ بالخصوصاً پیسوں کا کوئی لین دین کرتے ہیں یا آپ کا کوئی فائنینشیل ریلیٹڈ کوئی کام ہے، جیسا میرا فائنینشیل ریلیٹڈ کام ہے، تو ماسک گلوز یوز کریں، تاکہ کیونکہ پیپرز جو ہیں وہ یہ ایک وائرس منتقلی کا کاز بن رہے ہیں۔ تو آپ گلوز یوز کریں اور کوشش کریں کہ باہر نکلتے وقت سوشل ڈسٹینس کا لازمی خیال رکھیں، اور بالخصوصاً وہ لوگ جن کو کوئی کرونک ڈیزیز ہے، لائک ہارٹ کا مسئلہ ہے، شوگر کا مسئلہ ہے، وہ لوگ لازمی ان چیزوں کا خیال رکھیں کہ باہر نکلتے وقت آپ لوگوں نے مکمل طور پہ اپنے آپ کو کور کر کے رکھنا ہے تاکہ آپ سیف رہیں، کیونکہ اگر آپ کو کوئی کرونک ڈیزیز ہے، یہ وائرس آپ کی اس کرونک ڈیزیز کو بوسٹ کرتا ہے اس کو، اور اس کی وجہ سے کیا ہوگا کہ جو ہارٹ کا پرسن ہے اس کو ہارٹ اٹیک کا خطرہ ہو سکتا ہے، جس کا بی پی کا مسئلہ ہے اس کا بی پی جو ہے وہ پلس مائنس ہو سکتا ہے، جس کو شوگر کا مسئلہ ہے اس کی شوگر بڑھ سکتی ہے۔ تو جو آپ کے اندر کے پرابلم ہوتے ہیں، یہ وائرس ان پرابلمس کو اٹھاتا ہے۔ اس وجہ سے آپ لوگ کوشش کریں کہ زیادہ تر گھروں میں رہیں اور گھروں سے کام کریں، اور اپنے آپ کا بھی خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں، اپنے بچوں کا خیال رکھیں۔ تو اس کے ساتھ اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ کوئی کیوری ہو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔